नमस्कार दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। स्वागत है आपका INL न्यूज़ के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अभी पाकिस्तान के जो पूर्व पीएम इमरान खान थे, उनकी कुर्सी छीनने के बाद अब पाकिस्तान में इमरान खान का बेड़ा गर्क होता हुआ नज़र आ रहा है। और दोस्तों, वो अपने लोगों से पाकिस्तान के अंदर प्रोटेस्ट करवा रहे हैं। दोस्तों, अभी उनका जो प्रोटेस्ट करवाने वाला है, जलसा भी निकलवाने वाले हैं, तो वो पेशावर में होने वाला है। दोस्तों, इमरान खान ने इतने झूठे सपने दिखा दिए थे कि लोगों भी अब बेवकूफ़ नहीं है, वो समझ गए थे कि इमरान खान ऐसे ही हमको झोल पढ़ाने वाले हैं और देश को लूटने वाले हैं। दोस्तों, उन्होंने रियासत मदीना का सपना दिखाकर पाकिस्तान को पूरा लूटा और महंगाई इतनी ज़्यादा कर दी कि वहाँ के लोगों को भूखे रहना पड़ता था। खाने के लिए भी बहुत ज़्यादा पैसे देने पड़ते थे, जो कि पाकिस्तान के अंदर तो था ही नहीं। और इतना ज़्यादा लोन ले लिए हैं कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कर्ज लेने वाला देश भी बन चुका है। दोस्तों, इसी टॉपिक पे वीडियो होने वाली है कि इमरान खान किस तरह से अपनी कुर्सी छीनने के बाद लोगों के साथ में वो प्रोटेस्ट करवा रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनी है, तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। और चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को एंजॉय करिए। पाकिस्तान में इस वक्त जो पॉलिटिकल टर्मोइल है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। अब इसको पॉलिटिकल आप ना कहें तो इसको इसमें सिविल भी शामिल हो चुका है। इसकी वजह यह कि वो जो एक प्रोटेस्ट हुआ और उसके बाद अब इमरान खान ने जो एक नई अपनी कैंपेन स्टार्ट की है वो ये है कि अब वो एक भरपूर जलसे शुरू करने लगे। उनका आज जो जलसा है वो पेशावर में है और इस जलसे में वो वही स्टैंड लेंगे जो उनका पहले था। और उन्होंने अपने बयान में ये कहा है कि जो पाकिस्तान की यानी किसी भी मुल्क की हिफाजत है वो फौज नहीं करती बल्कि वो अवाम करती है। तो उन्होंने अपने फॉलोअर्स को एक बयान दे दिया। उसके बाद फिर कायदे आजम के जलसे पे मजार पे जलसा करना है, वहां पर क्या इसी तरीके से पासपोर्ट और परचम जलाए जाएंगे। इस किस्से में ना इस मर्तबा हमें समझ नहीं आ रही। इसकी वजह है कि हमेशा तो हमें समझ इसलिए आती है कि हमें पता होता है कि एक फौजी डिक्टेटर आया, उसने कब्जा कर लिया, वजीर आजम को उतार दिया, वो जो है वो काबिज हो गया। तो उसके हम खिलाफ जो है वो कई डेकेड से बोलते चले जा रहे हैं और हम उस लानत मलामत करते चले जा रहे हैं। अब हुआ यहाँ पर ये है कि ये बात तो वहां से शुरू हो रही है जहां पे सुप्रीम कोर्ट का वो ऑर्डर आया था कि नो कॉन्फिडेंस वोट, जो कि इमरान खान की मेजोरिटी खत्म हो चुकी थी हुकूमत की, लेकिन फिर भी वो नहीं करवा रहे थे। तो फिर सुप्रीम कोर्ट को उनको कहना पड़ा। लेकिन फिर भी जब 24 घंटे पूरे गुजर गए उन्होंने नहीं करवाया, तो उसके बाद हमने देखा कि 9 अप्रैल की रात को क्या क्या कुछ हुआ है, जो कि आपको भी पता होगा उस सब का। सर, आप इसमें किसको सही कहेंगे, किसको गलत कहेंगे, कैसे इसको एनालाइज करेंगे इस सिलसिले? देखें जी, ये तो मेरे नज़दीक तो बहुत ही क्लियर किस्म का मसला है। और अब तो मुख्तलिफ मीडिया जो चैनल्स हैं और जो मुख्तलिफ जगह हैं उस पर इस पे बड़ी तफसीली बातचीत हो गई है। और मैं समझता हूँ कि ये सिचुएशन काफ़ी हद तक जो है वो अब क्लियर है, इसमें किसी तरह का कोई इबाम बाकी नहीं है, सिवाय इसके के बाद ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कि अभी तक कंफर्म नहीं हुई कि किसने क्या किया और किस स्टेज पे किया। लेकिन जो चीज़ें ऑन द ग्राउंड हैं और जिन पे जो कि बाहर आ चुकी हैं, जो सबके सामने हैं, ज़ाहिर है हम जो अनकन्फर्म्ड रूमर्स हैं या स्टोरीज हैं उन पे नहीं जाते, लेकिन जो चीज़ ऑन द ग्राउंड है उसको अगर आप पूरा एक जो है ना टाइम चैनल जो है उसके रख के एक मतलब टाइम लाइन में रख के देखें तो उसमें तो मैं नहीं समझता कि किसी किस्म का कोई शक है। ये गुज़श्ता तकरीबन 2 साल से पाकिस्तान में स्पेशल जो है अपोजिशन में एक मनसूबाबंदी हो रही है या एक तरह की डिस्कशन हो रही है कि हम किसी न किसी तरीके से इस हुकूमत को जो है इससे को बरतरफ करते हैं या इसके खिलाफ अदम एतमाद करते हैं या इसको टॉपल डाउन, जो भी मुख्तलिफ हवालों से। उसके लिए जो कुछ भी एक डेमोक्रेटिक सेटअप के अंदर अटेम्प्ट्स होती हैं वो उन्होंने की हैं, जिसमें जलसे जुलूस हैं, मुख्तलिफ धरने वगैरह हैं, लॉन्ग मार्च है, ये सारे टैक्टिसेस जो हैं वो आपके सामने आते रहे। जिसका मतलब ये है कि ये कोई ऑल ऑफ सडन कोई मूव नहीं शुरू हो गई मार्च में या फरवरी में या फॉर दैट पर्पज इवन दिसंबर में, बल्कि गुज़श्ता साल 1.5 साल से हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ तरीकों से किसी न किसी शक्ल में जो है एहतजाज हो रहा है या कोशिश हो रही है। इस दरमियान में आपने भी देखा है कि ये डिस्कशन भी आई है कि जी हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ट्राई करते हैं, जिसमें आपको याद होगा इमरान खान की वो मशहूर जो डायलॉग था जो उन्होंने एक जलसे में बोला था कि इनको पता नहीं कि अगर इनका वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस फेल हो गया तो मैं इनके साथ क्या सलूक करूंगा।
ٹھیک ہے نا. تو یہ مطلب ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو مارچ میں سامنے آ گئی 7 مارچ 6 مارچ وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد آ کے تو مارچ میں جب اس کی باضابطہ شکل سامنے آئی تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان ایکسپیکٹڈلی عمران خان کی حکومت نے وہ خط جوڑ دیا جو کنسپیریسی کا خط ہے. لیکن اگر آپ اس پوری ٹائم لائن کو دیکھیں پیچھے سے لے کے واقعات کو تجزیہ کریں دیانتداری سے اور غیر جانبداری سے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ فرسٹ ڈے پہلے دن سے ہی ہو کے اپوزیشن جو ہے کسی نہ کسی شکل میں یہ منصوبہ بندی کر رہی ہے. اس میں کوئی چیز جو ہے وہ آل آف سڈن جو سامنے نہیں آئی. لیکن بہرحال انہوں نے اس کو جوڑ دی. ٹھیک ہے, جوڑ دیا. اور ممکن ہے اگر ہم ان کی سائڈ پہ جا کے اس بات کا تجزیہ کریں کہ ان کی بات بالکل درست ہے کہ جی یہ 100% ایک غیر ملکی سازش ہے, ٹھیک ہے, جس کا حصہ جو ہے وہ بن گئی ہے اپوزیشن. تو اس کو مان کے اگر ہم چلیں تو اس کے دوران جو پروسیڈنگ ہوئی, پہلی بات یہ ہے کہ یہ سازش جو ہے انہوں نے اپنی جزیات سمیت کہیں بھی ڈسکلوز نہیں کی. ایک تو یہ کہنا کہ ایک خط آیا کہ ان لوگوں کا یہ پروگرام ہے, اور دوسری طرف جو ہے آپ کی اپنی اپوزیشن گزشتہ کئی مہینوں سے آپ کو جو ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تیاریاں کر رہی ہے اور سب کو پتا ہے. تو ان دونوں کا آپس میں لنک جو ہے وہ نہیں جڑتا, چونکہ وہ تیاریاں بہت پہلے سے ہو رہی ہیں اور آپ کا خط جو ہے وہ 7 مارچ کو آیا. تو اس لیے وہ لنک جوڑے بغیر آپ اس کو سازش قرار نہیں دے سکتے. لیکن اگر آپ سازش قرار بھی دیتے ہیں تو پھر بھی جس طریقے سے آپ نے سازش کو بنیاد بنا کے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کی, وہ تو ٹوٹلی انکانسٹیٹیوشنل, اللیگل اور غیر اخلاقی ہے. تینوں چیزیں اس پہ جو ہے وہ لگتی ہیں. کہ اگر ایسی بات ہے بھی, پہلی بات ہے کہ وہ جو ان کا خط ہے اس کی جو کریڈیبلٹی ہے, اس کی حقانیت ہے, اور کریڈیبلٹی اور حقانیت سے علاوہ اس کے اندر جو سیریسنس اور گریویٹی ہے, اس کو جو پرکھنے کے پیرامیٹرز ہیں وہ سارے اگر دیکھے جائیں تو وہ ابھی تک ایک ادھورا قسم کا ایک الزام ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس طرح کا کوئی خط ہے تو اس پہ ایک انویسٹیگیشن ہو, کوئی کمیشن مقرر ہو, کوئی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی اس کو انویسٹیگیٹ کرے, پھر اس کے بعد اس کی رپورٹ سامنے آئے, اور اس رپورٹ کو جو ہے وہ پبلک اگر نہیں کیا جا سکتا تو پارلیمنٹ کے اندر جو آپ کی فارن افیئرز کی کمیٹیز ہیں یا جو بھی اس طرح کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹیز ہیں ان میں ان کو ڈسکلوز کیا جائے اور ڈسکس کر. میں آپ کو یہاں پہ روکوں گی کیونکہ حکومت نے جو نئی گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے یہ کہا, ان کو یہ پیشکش کی ہے کہ ہم اس کو ان کیمرہ بریفنگ کرتے ہیں, پارلیمنٹ کا پورا اجلاس بلاتے ہیں, اس میں چاروں چیفز بھی موجود ہوں گے, کمانڈرز بھی موجود ہوں گے, جس کو آپ چاہیں گے بلائیں گے, سب کو سامنے ہم اس کے اوپر جو ہے وہ کرتے ہیں سیشن. تو اس کو ریجیکٹ کر دیا پی ٹی آئی نے. یہ تو جو آپ کہہ رہے ہیں وہی وہ کرنے لگے, انہوں نے پیش کر, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم نہیں مانتے اس کو, ہم نہیں کروائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں وہی بات کر رہا ہوں کہ ان کو یہ کرنا چاہیے تھا, اور وہ کرنے کے بعد اگر جا کے تو ان کا جو ڈیپیوٹی سپیکر ہے یا سپیکر اس کی بنیاد پہ یہ رولنگ دیتا کہ جی یہ چیزیں چونکہ انویسٹیگیٹ ہوئی, ثابت ہو گیا ہے, تو اس کی روشنی میں ہم یہ رولنگ سمجھتے ہیں کہ یہ سازش ہے, تو پھر بھی کسی بھی کورٹ آف لا میں یہ سٹینڈ نہیں کر سکتا. یہ میں آپ کو بتا دوں, چونکہ یہ آپ اس طرح 190 لوگوں کو یا 50 لوگوں کو اس طریقے سے کسی چیز میں امپلیکیٹ کر کے بغیر کسی لنک کے, اور ان کو آپ اس طرح جو ہے وہ ڈسمس نہیں کر سکتے کہ یہ غدار ہیں یا یہ سازش ہے, تو ہم ان کے ساتھ کسی طرح بھی جو ہے ان کا جو ڈیموکریٹک رائٹ ہے ہاؤس کے اندر وہ سلب کرتے ہیں. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. لہذا انہوں نے جو کام کیا وہ بنیادی طور پہ انکانسٹیٹیوشنل تھا, اور اگر اس پہ کسی شک کی گنجائش تھی بھی تو وہ سپریم کورٹ میں گیا, سپریم کورٹ نے اس کو باقاعدہ ڈکلیئر کیا کہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو اس کے بعد حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ جو ان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر رہ کے رائٹ بنتے تھے صرف وہ ان کو تک اپنے آپ کو محدود کرے. لیکن اس کے بعد انہوں نے جو کام شروع کر دیے وہ تو ایک تو یہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف تو تھے ہی تھے ڈیفینیٹلی, اوپر سے سپریم کورٹ کی خلاف ورزی, اور اوپر سے ہر جو ضابطہ اخلاق ہوتا ہے کہیں بھی جو آپ کا ایک کامن بزنس